हेलोलिया हेलोलिया हेलोलिया। खुदा मसीह के बबरकत नाम में हम आइज़ टीवी वर्ल्ड के सारे व्यूवर्स को खुदाए रूपाक की प्रेजेंस उसके मसा में खुदा मसीह के जलाली नाम में आप सबको वेलकम करते हैं। और हमारे मान है, हमारी दुआ है खुदा बाप आप ऐसे हमेशा अपनी बरकत से नवाजे, माला माल करें और आपके सारे प्लानिंग, सारे मुसीबत जो आपके अपने लिए, अपने बिजनेस के हवाले से, अपने कारोबार के हवाले से, अपने बच्चों के हवाले से, खुदा बाप वो आपके और हमारे दिलों की सारी मुरादों को पूरा करे और खुदा अपने नाम को इज्जत और जलाल दे। हालेलुया, ग्लोरी टू लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सब नाजरीन को जो कि आइज़ टीवी देखते हैं, जो कि गॉड ब्लेस कराची देखते हैं, इसको पसंद करते हैं और इसके लिए दुआ गो हैं, हम तहे दिल से आपका शुक्र अदा करते हैं। हम आप सबको वेलकम करते हैं और हम खुदा का बहुत शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद हम ना चीज़ों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि जब तक कि खुदा ना चाहे आप खुदा को बयान नहीं कर सकते, उसके वर्ड ऑफ गॉड को बयान नहीं कर सकते। ये हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें चुना ताकि उसके लोगों के लिए हम बरकत का बाइस बन सके। हालेलुया। आज के वर्ड ऑफ गॉड के लिए, आज के सारी बातों के लिए, सारी दुआओं के लिए हम खुदा उनका शुक्र करेंगे और उसके नाम की तारीफ करेंगे। चंद लम्हों के लिए आंखों को बंद करके हम खुदावन के रूह को मांगेंगे ताकि उस मसा को खुदावन आप पर उंडे ले और आपको कसरत की बरकत दे। इस कलाम को खुदावन आपको समझने के लिए और इसमें कायम रहने के लिए खुदावन आपको जो है वो दानाई दे और खुदावन हिकमत अता करे। कुदूस आसमानी ज़िंदा जलाली बाप तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावन, और खुदावन तेरे इस मुकद्दस वक्त के लिए जो तूने दिया ताकि तेरे वर्ड ऑफ गॉड को तेरे लोगों के साथ शेयर कर सके। खुदावन आज के वर्ड ऑफ गॉड को खुदावन तो अपने लोगों में खुदावन घर करने दे, खुदावन लेके इब्लीस इसे चुरा ना ले जाए और ये कसरत के साथ खुदावन तेरे लोगों में जड़ पकड़े। मसीह यीशु के वसीला से हम मांग लेते हैं, आमीन। और आज के वर्ड ऑफ गॉड का हमारा टॉपिक है कि जब हमारा ध्यान जो है वो खुदा से हट जाता है तो हम किन मुश्किलात में पड़ जाते हैं, किन आजमाइशों में पड़ जाते हैं, आज के वर्ड ऑफ गॉड के ज़रिए हम देखेंगे। और आज का वर्ड ऑफ गॉड जो खुदा ने जिस हवाले को लेकर हम आगे बढ़ेंगे वो लूका की इंजील उसका 10वां बाब उसकी 38 वर्ष से लेकर 42 आयत तक है। और ये इस बयान से हर कोई वाकिफ़ है। हम एक दफ़ा फिर से जो है वो खुदा के कलाम में देखेंगे कि इस हवाले में से खुदावन किस तरह से इस टॉपिक को लेकर आगे चलता है। तो जिनके पास कलाम है वो ज़रूर हमारे साथ वर्ड ऑफ गॉड को देखें। खुदा के कलाम में कुछ इस तरह से लिखा है, फिर जब जा रहे थे तो एक गांव में दाखिल हुआ। ये यीशु के बारे में कहा जा रहा है। और मार्था एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा और मरियम नाम उसकी एक बहन थी और यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी। लेकिन मार्था खिदमत करते करते घबरा गई, बस उसके पास आकर कहने लगी, ऐ खुदावन, क्या तुझे ख्याल नहीं कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है? बस इससे फरमा कि मेरी मदद करे। खुदावन ने जवाब में उससे कहा, मार्था मार्था, तू तो बहुत सी चीज़ों की फिक्र वो तरद्दुद में है, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है और मरियम ने वो अपना अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो इससे चुराया ना जाएगा। ये है खुदा का कलाम जिसके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और कलाम से जाहिर होता है कि यीशु खुशखबरी का कलाम जो है वो गांव-गांव शहर जो है वो जाकर दे रहा है। और आज भी खुदा का कलाम जो है, खुशखबरी का कलाम जो है वो इस गांव में, इस घराने में जाके पहुंचा है और इस घराने ने यीशु को, उसके शागिर्दों को और बहुत से ईमानदारों को अपने घर में वेलकम किया है ताकि वो खुदा का कलाम को यीशु से सुने। और यहाँ पर हम देखते हैं कि उस घराने की दो बहनें हैं, तो बहनें मार्था और मरियम, लेकिन दोनों के रुझान जो है वो हमें फ़र्क नज़र आते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्था जो है वो खिदमत गुजारी के काम हम कह सकते हैं कि घर के मैनेजमेंट में इस कदर बिजी है, यानी वो सोच रही है और सारी प्लानिंग कर रही है कि किस तरह से जो है वो क्या कुछ पकाया जाए, किस तरह से शागिर्दों को बिठाया जाए, लोगों को किस तरह से बिठाया जाए, मतलब दूसरी सारी चीज़ों का जो है वो फिक्र कर रही है। लेकिन हम मरियम को देख सकते हैं कि मरियम जो है
वो यीशु के कदमों में बैठ के उसकी बातों को सुन रही है। हालेलुया। हम ये नहीं कह सकते कि मार्था के पास जो खिदमत है वो कोई वैल्यू नहीं रखती। दोनों ही बहनें जो है वो वैल्यूएबल है और दोनों के पास जो है एक पर्पस है, एक मकसद है। और यहाँ पर जो है हम देख सकते हैं कि यीशु भी यानी खिदमत के हवाले से ना सिर्फ कलाम सुनाते थे, ना सिर्फ लोगों को शिफा देते थे, बल्कि दूसरी खिदमत में भी हमें यीशु जो है वो कम्युनिटी में खिदमत करते हुए नज़र आते हैं। यानी उन्होंने भूखों को खाना खिलाया। काना गलील में जब मैं ख़त्म हो चुकी थी तो यीशु ने पानी को मैं बनाया, यानी वहाँ पर कम्युनिटी का, उस घराने का ख्याल रखा गया। और हम कह सकते हैं कि यानी यीशु ने अपने शागिर्दों के आखिरी फसा में क्या किया कि यीशु ने शागिर्दों के पाँव धोए। यानी वो खिदमत जो मार्था जिस तरह से कर रही है वो यीशु ने भी की, लेकिन यहाँ पर वक्त जो है वो काउंट किया जाता है, काउंट किया जा रहा है। यानी वहाँ पर यीशु बैठे हुए हैं लेकिन माता इधर उधर नजरें घुमा रही है और वो लोगों की फिक्र में है, अपनी रेपुटेशन को जो है वो बचाना चाहती है ताकि कोई ये ना कहे कि माता के घर में ये अच्छी नहीं है, ये चीज़ अच्छी नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ज़िंदगी का सरचश्मा जो है वो यीशु उसके पास है, लेकिन वो जो है वो यीशु के पास नहीं बैठ रही बल्कि वो दूसरी चीज़ों में गुम है और फिक्रमंद है। और यहाँ पर हमें यीशु फिर जब वो कंप्लेन करती है अपनी बहन की यीशु के पास, तो यीशु उससे क्या कहता है, यानी 2 दफ़ा यीशु जो है उसका नाम लेकर पुकारता है और उसे कहता है मार्था मार्था। इसका क्या मतलब है? यीशु ने 2 दफ़ा उसका नाम क्यों लिया? एक ही दफ़ा कह के जो है वो बात कर देते, लेकिन यहाँ पर यीशु ने 2 दफ़ा उसका नाम लिया, मार्था मार्था। यानी इसके बाद जो यीशु कहना चाहता है वो अहमियत का हामिल है, यानी वो इम्पोर्टेंट बात है जो यीशु जो है वो मार्था को बताना चाह रहा है। और वो इम्पोर्टेंट बात क्या थी? वो इम्पोर्टेंट बात ये थी कि यीशु से कहता है कि अच्छा हिस्सा जो है वो मरियम ने चुन लिया है और वो उससे लिया ना जाएगा। ये इम्पोर्टेंट बात थी जो यीशु ने मार्था का 2 दफ़ा नाम लेकर उसे पुकारा। यानी जब वो कंप्लेन कर रही है अपनी बहन की और उसने ये भी कहा यीशु से कि इसे कह के मेरे साथ हाथ बटाए। यीशु ने मरियम को ये नहीं कहा कि तू जाके खिदमत जो है वो उसका हाथ बटा, नहीं, बल्कि यीशु ने उसको ये जवाब दिया कि अभी मरियम जो कुछ कर रही है वो अच्छा हिस्सा है और वो सही कर रही है। तो अजीज़ों, ये कंपैरिजन हमें नज़र आता है जब हमें मौका मिलता है कि हम दुआ करें, जब हमें मौका मिलता है कि हम वर्ड ऑफ गॉड सुने, तो हमें ज़रूर खुदा को प्रायोरिटी देनी चाहिए, वर्ड ऑफ गॉड को प्रायोरिटी देनी चाहिए, ना कि हम गैर ज़रूरी कामों में और गैर ज़रूरी चीज़ों में जो है वो उलझे रहें। हालेलुया। और हम खुदा के कलाम में देखेंगे मुक़द्दस यूहन्ना के इंजील उसका 15 बाब और पहली से जब 7 वर्सेस तक आप देखेंगे, 7 याद तक पढ़ेगा आप। और आज के जो हमारे टॉपिक है उसके मुताबिक ये कि हम खुदा के बगैर कुछ भी नहीं कर सकते। खुदा यीशु मसीह से अपने पाक कलाम में खुद फरमा रहे हैं कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और तुम जो मेरे खून खरीदे हो, मेरे बेटे बेटी हो, तुम सब क्या हो, मेरी उस हकीकी जो अंगूर का जो हकीकी जो ट्री है, दरख्त है, हम सब उसकी डालियाँ हैं और उस दरख्त से जुदा होकर हम कुछ भी नहीं कर सकते। मेरे अजीजों, अगर आज हम कोई भी प्लान करें अपने हवाले से, अपनी फैमिली के हवाले से, अपनी कलीसिया, अपने चर्च, अपने मुल्क के हवाले से, हमें वो सब खुदा को आगे रखकर, जैसे मुकद्दस मूसा चलने से पहले हमेशा खुदा से कहते थे, खुदा तुम मेरे आगे आगे जा, क्योंकि जब तक तू आगे नहीं जाएगा तो हम नहीं चलेंगे। तो हमें अपनी लाइफ का हर स्टेप जो मूव करने से पहले, मूव फॉरवर्ड करने से पहले, हमें खुदा बाप से दरख्वास्त करना चाहिए, दुआ करना चाहिए, दुआ करना चाहिए, फरियाद करनी चाहिए कि दोस्त बाप, खुदा बाप, हम जो अपने बच्चों की शादियों की प्लानिंग कर रहे हैं, हम अपने बच्चों की जो एजुकेशन की प्लानिंग कर रहे हैं, खुदा बाप, हम जो अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने आप को पाकिस्तान से बाहर या जिस कंट्री में उस कंट्री से नेक्स्ट कंट्री में मूव करना चाह रहे हैं, खुदा हमारे जो सपोज अपने बिजनेस को बढ़ाना चाह रहे हैं या नया बिजनेस करना चाह रहे हैं, खुदा बाप तो हर बात में, हर काम में तो हमारा हाथ रहनुमा हो। जब भी वो हमारे कारोबार या हमारी जिंदगी या हमारी फैमिली वो बरकत याफ्ता होगी, जब भी उसमें फल आएगा। और जो खुदा से इस तरह की दुआएं करते हैं
جو خدا باپ کے ساتھ چلتے ہیں، جو خدا کی تابعداری میں رہتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ وہی خاندان، وہی زندگیاں آج بھی ملک پاکستان کے علاوہ سارے ورلڈ میں وہی برکت ہیں۔ اور جو خدا سے جدا ہوتے ہیں، جو نشہ بازی کرتے ہیں، گندگی غلاظت کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، وہ پھر جو ڈالی جو اس انگیور کے حقیقی درخت سے جدا ہو جاتی ہے، وہ سوکھ جاتی ہے اور وہ پھر پاؤں کے نیچے رونی جاتی ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا پلان آپ کی زندگی سے یا ہماری زندگی سے بالکل نہیں کہ خدا نخواستہ اس کے خون خریدے دنیا کے کسی بھی کنٹری میں وہ پاؤں کے نیچے روندے جائیں، بلکہ خدا کا پلان اس نے ہم سب پر، ہمارے بچوں کے سروں پر شفقت و رحمت و برکتوں کا، عمر درازی کا، پرفیکٹ ہیلتھ کا، لانگ لائف کا اور ابینڈنٹلی روپے پیسے کی فائنینشیل بلیسنگ کا تاج رکھا ہوا ہے۔ یہ ہم پر منحصر کرتا ہے کہ ہم اس کو کیسے ریسیو کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور پھر کیسے ہم اپنے اس کے ساتھ اپنی لائف گزارتے ہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے بیٹے جو ہیں وہ پھل لائیں اور بہت زیادہ پھل لائیں۔ سے خدا باپ نے ہمیں دنیا سے الگ کیا ہے، جدا کیا ہے، تاکہ ہم جو اس کے خون خریدیں وہ ہماری ایک الگ پہچان ہو، ہمارا لائف سٹائل ڈیفرنٹ ہو، اور ہمارے ایک اسٹیپ میں، ہماری بات چیت میں صرف اور صرف خدا کے نام کو عزت و جلال دیں اور اقرار کر رہے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی ہیں، ہماری جو بھی برکات ہیں، ہماری ساری کامیابیاں، کامرانیاں، ہمارے بچوں کی، ہماری لائف پارٹنرز کی، کسی بھی دنیا کے فیلڈ کے ایریا میں، وہ ہماری وجہ سے نہیں، بلکہ اس قدوس باپ خدا باپ کی بدولت ہے، جس نے اپنے چہرے کا نور ہم پر، ہمارے بچوں پر، ہماری جنریشن پر جلوہ گر فرمایا ہے، اور اس کے زور بازو نے، اس کے دل نہایت قوت طاقت نے ہمیں ساری کامیابی، کامرانیاں، ساری جو برکات وہ ہمیں اس کی وجہ سے ہم سب حاصل ہیں۔ اور جب یہ برکات خداوند اس کو کنٹینیو کریں گے، بلکہ آپ دیکھیں گے کہ خدا باپ آپ کے لائف میں ان برکات کو ملٹیپلائی کریں گے اور آپ کے اور آپ کے بچوں کو اور زیادہ برکات سے نوازیں گے اور مالا مال کریں گے۔ اکثر ایسا دیکھا گیا کہ جب ہم پرے کر رہے ہوتے ہیں یا چرچز میں ہوتے ہیں تو اکثر لوگ جو ہے وہ باسیاں لینا شروع کر دیتے ہیں، یعنی ان کے اوپر سستی طاری ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے جب ہم خدا کی حضوری میں بیٹھتے ہیں تو ضرور ہمیں پاک روح کو اپنی زندگی میں انوائٹ کرنا چاہیے، تاکہ یہ ساری سستی پھیلانے والی طاقتیں، تاثیریں جو ہیں وہ خداوند اپنے مسا سے باندھ دے، اور آپ فلی طور پر اپنے آپ کو، یعنی الرٹ مائنڈ کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو ادھر خدا کی حضوری میں جو ہے وہ آپ رہ سکے، تاکہ خدا سے برکات کو حاصل کر سکے۔ جب تک کہ ہم دعا کے ذریعے اگر ہم دعا نہیں کرتے اس خاص پرپس کے لیے، اپنے آپ کے لیے کہ خداوند میں تیری حضوری میں آ رہی ہوں، میں دعا کرنا چاہتی ہوں، میں کلام کو سیکھنا چاہتی ہوں، تو ابلیس جو ہے وہ اسی طرح سے خدا کے لوگوں کو تنگ کرتا ہے۔ یعنی اکثر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کا دماغ جو ہے نا آج کل اتنا انٹرٹینمنٹ کی طرف رجحان ہے لوگوں کا کہ ڈفرینٹ قسم کی ڈیوائسز جو ہے وہ آ چکی ہیں جو کہ مائنڈ کو ڈائیورٹ کرتی ہیں، جو کہ وقت کو جو ہے وہ زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ وقت کو ضائع کرتی ہیں۔ یعنی کتنے قسم کے ایپس ہیں جو لوگوں نے اپنے فونوں میں، اور آج کل جو ہے وہ میڈیا کا دور ہے تو ہر کوئی مگن ہے، فیس بک، انسٹاگرام، یعنی اس قدر چیزیں انٹرٹینمنٹ کے حساب سے دنیا میں ان ہیں کہ انسان کو وہ فیصلہ ہی نہیں کر پاتا کہ ہمارے لیے کیا ضروری ہے اور ہمارے لیے کیا ضروری نہیں ہے۔ تو عزیزو، خدا کا کلام آج ہمیں سکھانا چاہتا ہے کہ ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہماری پریورٹیز جو ہے وہ کیا ہے۔ جب تک کہ ہم اپنی پریورٹیز سیٹ نہیں کرتے تو ہم اسی طرح سے ڈسٹرب رہتے ہیں، ہمارا مائنڈ جو ہے وہ ڈسٹرب رہتا ہے، ہم جو ہے وہ فلی ہیپی نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی ہم سیٹسفائی زندگی کو جو ہے وہ گزار سکتے ہیں۔ تو سیٹسفائی زندگی ہم اسی وقت گزار سکیں گے جب ہمارا فوکس خدا کی طرف ہوگا۔ اگر ہم اپنے فوکس کو لوز کر جاتے ہیں، اگر ہمارا دھیان جو ہے وہ خدا سے دور چلا جاتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہماری زندگی سے پیس جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے، کیونکہ ہمارا پیس جو ہے اور ہماری سیٹسفیکشن اور ہماری ہیپینس جو ہے وہ صرف اور صرف خدا میں ہے، کیونکہ خدا نے آج یہ ڈکلیئر کر دیا ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے آج کے حوالے میں کہ خدا کا کلام جو ہے، یسوع جو ہے وہ بہترین حصہ ہے، اور جن کے پاس وہ حصہ ہے ان کے پاس زندگی کی ہر دولت ہے اور ہر نعمت ہے اور ہر خوشی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ
ہم اپنے ضروری کام کو جو ہے وہ اگنور کر دیں، ہم اپنی رسپانسبلٹیز کو اگنور کر دیں. ایسا نہیں ہے، خدا ایسا نہیں چاہتا، بلکہ خدا کیا چاہ رہا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے پریورٹی ہماری سیٹ ہونی چاہیے. جو ضروری کام ہیں ہمیں وہ زندگی میں کرنے چاہیے، اور غیر ضروری جو چیزیں ہیں انہیں ہمیں ویٹنگ لسٹ میں ڈال دینا چاہیے. اور سب سے ضروری کام ہماری زندگی میں ہے وہ ورڈ آف گاڈ، یعنی ہمیں دعا کرنی ہے، کلام کو سیکھنا ہے، کلام کو پڑھنا ہے، کیونکہ اس کے بغیر ہماری زندگی جو ہے وہ ادھوری ہے، اور ہم صحیح خوشی اور ہیپینس کو حاصل نہیں کر سکتے. جس طرح سے ایو نے یعنی ہوا نے جو ہے اپنے فوکس کو جو ہے وہ آؤٹ کر لیا جب وہ خدا سے کٹ گئی. ابلیس نے جب اس کے ذہن اور دل میں جو ہے وہ لالچ کا بیج بو دیا، ڈاؤٹ کا بیج بو دیا، تو کیا ہوا کہ اس کا فوکس ہٹ گیا خدا سے، اور پھر وہ دونوں جو ہے وہ خدا کی حضوری سے چھپ رہے تھے. جب خدا نے انہیں آواز دی تو وہ چھپ رہے تھے. یعنی جب ہم خدا سے دور جاتے ہیں، اس کی حضوری سے دور جاتے ہیں، ہمارا فوکس ہٹ جاتا ہے تو ہم ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے ہیں، ہم نہیں سوچ سکتے کہ ہمیں اب کیا کرنا ہے. اس کے برعکس اگر ہم دانیل کو دیکھ لیتے ہیں، وہ شاہ بابل یعنی جب نبوکد نظر بادشاہ نے ایک سونے کی مورت بنائی اور کہا گیا کہ تو ان کو سجدہ کرے، لیکن ان تینوں یہودی لڑکوں نے یعنی انہوں نے انکار کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم صرف اور صرف اپنے زندہ خدا کو سجدہ کرتے ہیں اور صرف ان کی عبادت کرتے ہیں. تو خدا نے کیا کیا، کیونکہ ان کا فوکس خدا تھا اور وہ خدا کی جگہ کسی کو نہیں دینا چاہ رہے تھے، اور ان کی پریورٹی کیا تھی؟ سب سے پہلے ہمارا خدا، اور پھر دنیا کی چیزیں اور دنیا کے احکام. پھر خدا نے بھی اپنے جلال کو ظاہر کیا اور انہیں آگ کی بھٹی میں سے نکال دیا. کیونکہ یہ پرومس ہمیں نظر آتا ہے عیسائیاہ کی کتاب میں 43 میں. کیا کہتا ہے خدا کا کلام؟ عیسائیاہ کی کتاب میں خدا کہتا ہے کہ جو کوئی میرے لیے جو ہے وہ ستایا جاتا ہے یا تو خدا انہیں ہر مصیبت سے اور ہر پریشانی سے نکالتا ہے، ہر آزمائش سے خدا نکالتا ہے. خدا کے کلام میں پرومس ہے ان کے لیے جن کا فوکس خدا پر ہے، جب وہ ستائے جاتے ہیں تو خدا ان کو نکالتا ہے. جب تو سیلاب میں سے گزرے گا تو میں تیرے ساتھ ہوں گا، جب تو ندیوں کو عبور کرے گا تو وہ تجھے نہ ڈبوئیں گی، جب تو آگ پر چلے گا تجھے آنچ نہ آئے گی اور شعلہ تجھے نہ جلائے گا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا، اسرائیل کا قدوس تیرا نجات دینے والا خدا ہوں. یہ ہے پرومس ان کے لیے جو اپنا فوکس خدا پر رکھتے ہیں. پھر خدا بھی اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے اور انہیں ہر آزمائش سے، ہر بیماری سے، ہر دکھ سے، ہر تنگی سے خدا بچا کے اپنی نجات جو ہے وہ دکھاتا ہے. ہاللیلویا. آئیے ہم سب خدا کے پاک کلام کے ذریعے سے دیکھیں گے کہ بے شک آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، بیماریاں ہیں، غربت ہے، افراد سے، اور بہت ساری کنٹری میں، سری لنکا، افریقن انڈونیشین کنٹری میں، اور خوراک کا بہت بڑا مسئلہ ہے، میڈیکل کا، ایجوکیشن کا، چیز کا. میں اس سے لگتا ہے کہ بالخصوص ایشین اینڈ افریقن کنٹریز جو ہیں وہ صرف پریشانیوں کے میں گھری ہوئی ہیں. میرے عزیزو، اگر ہم بالخصوص ان ایشین کنٹریز میں یا پھر ایسی کنٹری میں جو کہ پور کنٹریز ہے اس میں رہ رہے ہیں، سری لنکن میں جو اس وقت ہمارے بہن بھائی بیٹھے ہیں، ہم سب کو اس بات پہ ایمان رکھنا چاہیے کہ خدا باپ وہ اپنے منفردوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. خدا باپ اپنے وعدوں میں سچا ہے، اس نے کہا کہ دنیا کے آخر تک وہ ہمارے ساتھ ہے. اس سے خدا نے اپنے پاک کلام میں اولڈ ٹیسٹامنٹ دی بک آف عیسائیہ چیپٹر 49 ورس 15 میں فرمایا ہے. عیسائیہ نبی کا صحیفہ اس کا 49 باب اور 15 آیت ہم دیکھیں گے. خدا باپ کا ایک بہت عظیم الشان وعدہ ہے، اور یہ وعدہ خدا کا ہمارے ساتھ، ہمارے بچوں کے ساتھ ہے. اور خدا اپنے پاک کلام میں کیا فرما رہے ہیں؟ کیا ممکن ہے کہ کوئی ماں اپنے شیخوار بچے کو بھول جائے اور اپنے رحم کے فرزند پر ترس نہ کھائے؟ ہاں وہ شاید بھول جائے، پر میں تجھے نہ بھولوں گا. خدا اپنے پاک کلام کے ذریعے سے ہم سب سے ایک سوال پوچھا ہے، پھر وہ خود ہی جواب دے رہے کہ جو ایک ماں ہے، جو کہ آلموسٹ امپاسبل ہے کہ اپنے شیخوار بچے کو بھول جائے، لیکن خدا کہہ رہے کہ ماں اپنے دودھ پلاتے بچے کو وہ بھول سکتی ہے، لیکن میں تجھے کبھی نہ بھولوں گا. خدا باپ کہ ہم ساری ورلڈ میں جو مسیح ہیں، جن کا ایمان خدا یسوع مسیح ناصری پر
ان کی پیدائش پر روح قدس کی قدرت طاقت سے اور جو سلی کو پر جان دے عثمان پر جو زندہ اٹھائے گئے، اس چیزوں کے پر ایمان ہے. خدا باپ کا ان سب کے ساتھ وعدہ ہے کہ وہ ہمیں کبھی بھی تنہا نہ چھوڑیں گے. کچھ سالوں پہلے کی بات ہے کہ ہم اپنی فیملی کے ساتھ بینکاک گئے تھے ہالیڈیز کے لیے. جب ہالیڈیز سے ہم لوگ واپس گزرے تو جو تھائی ایئر میں ہم لوگ سفر کر رہے تھے تو ایئر ہوسٹس نے جب ہم بینکاک سے کراچی پہنچے، پھر کراچی سے جب مسقط جانے کے لیے جب ایئر ہوسٹس نے مجھے ٹائمز آف عمان نیوز پیپر دیا، میں اس کو پڑھا، اس کے اوپر بہت بڑی ہیڈنگ لکھی تھی کہ ان دنوں میں روزے تھے اور ایک عمانی فیملی وہ روزوں کی شاپنگ کے لیے، کھانے پینے کی چیزوں کے لیے گئی. تو جب واپس آئی تو کیونکہ وہ گرمی کے سیزن تھا بہت زیادہ اور عرب کنٹریز میں پاکستان سے بھی زیادہ گرمی ہوتی ہے، تو وہ اپنے 3 سالہ بچے کو گاڑی میں بھول گئے. شاید جلدی متلے ہوں گے اور وہ سامان اٹھایا چلے گئے. جب اندر جا کے بیوی نے شوہر سے پوچھا، شوہر نے بیوی سے پوچھا، انہوں نے اپنے نوکر سے پوچھا کہ وہ بچہ کہاں ہے، بچہ انہیں نہیں ملا. پھر وہ بھاگے بھاگے آئے، جب گاڑی انہوں نے ڈور کھولا تو بچہ بالکل بے ہوش پڑا تھا. جب اس کو قریبی ہاسپٹل میں لے کر گئے تو وہ جو ہے اٹ واز لائک ریئلی بیڈ لک کہ وہ بچہ جو ہے وہ خدا میں سو چکا تھا. تو میرے عزیزو، آج ہم جس دور سے گزرے، واقعی ماں اپنے شیخ والے بچے کو بھول رہی ہیں، لیکن خدا ہمیں کبھی نہ بھولے گا. آپ کسی قسم کے ٹرائلز پہ، پریشانی میں خدا سے ہمیشہ دعا کریں، اس کی مدد مانگیں. خدا اپنے لائی خزانہ سے ضرور آپ کی مدد کرے گا. اور وہ جو کچھ بھی آج ہم ہیں وہ صرف اس کے فضل کی وجہ سے، اس کا فضل ہی ہماری ساری کمزوریوں میں جب وہ ہماری مدد کرتا ہے وہ ان کو زور پہ کنورٹ کرتا ہے. تو ہمیشہ خدا کے ساتھ رہیں اور اس وعدے کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس جو یشوع تھے، مقدس موسیٰ کی جب ایز پر گاڈس پلان وہ جب خدا میں سو گئے تو خدا نے ان کو بڑی ذمہ داری کی دی کہ تو میری قوم بنی اسرائیل کو وعدے کی سرزمین میں لے کر جائے گا. اور وہ بہت ڈرے تھے، گھبرائے تھے، لیکن خدا نے کہا کہ تو مضبوط ہو جا، کیونکہ میں تجھے کہہ رہا ہوں کہ تو چل اور تو جہاں جہاں جس کنٹری میں جس جگہ پر تو قدم رکھے گا وہ میں تجھے بخشوں گا اور میں ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گا. میرے عزیزو، آج ہم جس کنٹری میں، جس شہر میں، جس ملک میں بیٹھے ہیں، جس علاقے میں، خدا باپ سے ہمارا یہ دعا ہونا چاہیے، ہمارا وعدہ ہونا چاہیے خدا باپ ہمارے ساتھ ہے. اور خدا باپ ایز پر وہ ہمیں دنیا کی جس کنٹری میں بھی لے کر گیا ہے، جس ملک میں اس نے رکھا ہے، خدا باپ ہمیں اسی ملک میں مقدس سیمسن کی طرح، مقدس یوسف کی طرح، مقدس ڈینیل کی طرح خدا باپ ہمیں وہ اپنی فیملی کا، اپنی کنٹری کا، اپنے صوبے کا وہ لیڈر بنائے گا. اور خدا باپ نے ہمیں جو ہیڈ بنایا، خدا ہم اب سے اب تک ہمیشہ تک ہمیں ہیڈ رکھے گا. اور وہ ہمیں ہمارے خاندانوں کے لیے بلکہ ہمارے ملک و قوموں کے لیے خدا باپ ہمیں وہ باعث برکت بنائے گا. اور یہ خدا باپ کا آپ سب سے ہمارے ساتھ یہ وعدہ ہے. واقعی آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، سب سے پہلا تو مہنگائی کا ایشو ہے، اور پھر جو ہے وہ بے روزگاری کا ایشو ہے. اور اس کی وجہ سے لوگ اتنی فکروں میں اور اتنی پریشانیوں کی وجہ سے جسمانی ہیلتھ بھی جو ہے اس کا بھی شکار ہے. یعنی لوگ بیمار ہو رہے ہیں، ڈپریشن میں ہیں، کنفیوز ہیں کہ انہیں وہ کس طرح سے آگے بڑھیں گے، کس طرح سے اپنے گھر کو چلائیں گے، کس طرح سے ایجوکیشن لیں گے. اور جب ہم اپنے پاکستان کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح کی سیاسی بھی حالت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. یعنی پیس اور اطمینان جو ہے وہ اور خوشی جو ہے حقیقی وہ ہمیں دنیا میں کہیں پر بھی نظر نہیں آتی. تو عزیزو، خاص آج خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے کہتا ہے کہ اپنی فکریں، اپنی جو ہے ارادے جو ہے لے کر تم میرے پاس آؤ. اور اس کے لیے ہم دیکھ سکتے ہیں خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے. متی کی انجیل اس کا 11واں باب 28 سے جب 30 تک پڑھتے ہیں تو یہاں پر بڑے خوبصورت سا پرومس ہے خدا کے لوگوں کے لیے خدا نے دیا. اور یہاں پہ لکھا ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگ سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم ہوں، دل کا فروتن، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. کیونکہ میرا جوا ملائم ہے اور میرا بوجھ ہلکا. ہاللیلویا. یہ
खूबसूरत प्रॉमिस है खुदा के लोगों के लिए जो कि किसी तरह से अपने आप को दबे हुए समझते हैं, किसी तरह से अपने आप को ये समझते हैं कि उन्हें रास्ता नज़र नहीं आ रहा, वो बहुत सी फ़िक्रों में हैं, बहुत सी जो है वो उनके दिमाग में बहुत सी चीज़ें चल रही हैं। तो खुदा कह रहा है कि आप मेरे पास आए, मेरे कदमों में आए, जिस तरह से आज के हवाले में मरियम बैठी है और खुदा कहता है कि मुझसे सीखो, क्योंकि जब हम खुदा के कदमों में आते हैं तो उससे सीखते हैं, और जब वो बोलता है, जब कलाम बयान किया जाता है तो खुदा का रूह जो है वो खुदा के लोगों को बांधता है, उनकी ज़िंदगियों में कसरत से काम करता है, उनको पीस और इत्मीनान देता है। इसलिए खुदा कहता है कि तुम मेरा जुआ ले लो, यानी खुदा के अल्फाज और खुदा के कलाम, खुदा का प्रॉमिस जो है हमारे सारे बोझ को हल्का कर देता है। इसलिए खुदा कहता है कि मुझे तुम्हारी फिक्र है, तुम अपना बोझ मुझे दे दो। अजीज़ो, आज का ये खूबसूरत प्रॉमिस खुदा आपको देना चाहता है। आप आएँ और खुदा के कदमों में आएँ और खुदा से दुआ करें। खुदा आपको अपनी मोहब्बत से भरना चाहता है, खुदा आपको पीस से भरना चाहता है, खुदा आपको सिखाना चाहता है कि आप इन हालात में किस तरह से सरवाइव कर सकते हैं, किस तरह से खुदा आपके लिए अपॉर्चुनिटी के दरवाजे खोलेगा, आपको सिचुएशन को किस तरह से हैंडल करना है। खुदा आपको सिखाएगा, आपको विजडम देगा, और खुदा जो है वो लोगों को लाइन अप करेगा ताकि आपके लिए वो अपॉर्चुनिटी के लिए दरवाज़ों को खोलेंगे, क्योंकि जब तक खुदा ना चाहे इंसान बरकत को हासिल नहीं कर सकता। इसलिए खुदा कहता है कि मुझसे सीखो, और किस तरह से लोगों को हैंडल करना है, किस तरह से टैकल करना है सिचुएशन और इश्यूज को। खुदावन कहता है मुझसे सीखो, क्योंकि हमारा खुदावन एक उस्ताद भी है, और जब हम उसके कदमों में आते हैं, कलाम हमारी रहनुमाई करता है और खुदा हमें बरकत देता है। तो अजीज़ों, आप ईमान के साथ आज के कलाम को रिसीव करें जो खुदा ने अपने लोगों के लिए कहा, और कि खुदा के लोग जो है अपना फोकस, अपनी प्रायोरिटी जो है वो खुदा को रखें। और जब हमारी टॉप प्रायोरिटी में हमारा खुदा होता है, जब हम दिन का आगाज़ खुद दुआ से करते हैं, कलाम से करते हैं, तो सारा दिन खुदा जो है वो हमें बरकत देता है। जब हम हर वक्त वर्शिप में रहते हैं, हमारे दिलो दिमाग में खुदा के जो है वो वर्शिप चल रही होती है, खुदा का रूह फिर हमारी ज़िंदगी में कसरत से काम करता है, और हमारा इन्वायरमेंट जो है वो पीसफुल हो जाता है, और हम खुशी और शादमानी में रहते हैं। चाहे हमारे हालात किस तरह के भी हो जाए, हम अपने पीस को नहीं खोते, हम अपनी खुशी को नहीं खोते, क्योंकि हमारी खुशी जो है वो हमारा खुदा होता है जो कि हर वक्त हमारे साथ है। और हमारी दुआ है गॉड ब्लेस कराची के ज़रिए कि खुदा हमेशा आपके साथ रहे और आपका फोकस हमेशा खुदा की तरफ रहे, क्योंकि जो खुदा को पा लेते हैं वो सब कुछ हासिल कर लेते हैं। और हम चाहते हैं कि वो हिस्सा जो मरियम के पास है आज के हवाले में, वो हिस्सा आपके पास भी हो, ताकि आप हमेशा ना सिर्फ दुनियावी तौर पर आगे बढ़ें, दुनियावी तौर पर बरकत को हासिल करें, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी में भी आपका नाम हो और हमेशा की ज़िंदगी आपके लिए हो। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपके घरानों को कसरत की बरकत दे। हालेलुया। आइए मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का शुक्र अदा करें, खुदा बाप से दुआ मांगें। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस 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 खुदावंद रब्बुल फाज, खुदा बहरबर के खालिक व मालिक। खुदा बाप तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद और जलाल के बादशाह। खुदा बाप शुक्र गुज़ार जलाल के बादशाह कि आप हमेशा तक हमारे साथ थे। खुदा बाप आप हमारे साथ, हमारे बच्चों के साथ खुदा बाप एज पर योर प्रॉमिस। खुदा बाप आप हमेशा तक हमारे साथ, हमारे बच्चों के साथ, माइनर फजल उनकी सारी फैमिली के साथ, खुदा बाप आइज़िक टीवी की सारी लाहौर की टीम के साथ, कराची की टीम के साथ, खुदा हमारे खानदानों के साथ, खुदा बाप इस वक्त पूरे वर्ल्ड में जो आइज़िक टीवी देख रहा है, खुदा बाप जो आइज़िक टीवी के बिलखुसूस पार्टनर्स है, खुदा बाप जो किसी भी तौर पर आइज़िक टीवी के लिए, इटर्नल लाइफ मिनिस्ट्री के लिए, माइनर फजल की फैमिली के लिए बाइस बरकत है। खुदा बाप हम सब पर तेरे हमेशा बच छाया रहे। खुदा बाप हम तेरे लहू में छुपा देते हैं। खुदा हम सबकी कमाई में, माल दौलत में, खुदा तो उसको 1000 मल्टीप्लाई कर, खुदा ये सुबसी ना सिकराम खुदा ऐसे जला के बादशाह। खुदा बाप जैसे आपने 5 छोटे को खुदा हजारों में से मल्टीप्लाई किया था, आपने उनको इंक्रीज किया था। खुदा बाप तो हमें, हमारे बच्चों को, खुदा सारे एसटीवी वर्ल्ड वाइड व्यूअर्स, सारे एसटीवी खुदा चला के बस फैमिली को, खुदा बाप तो समान के नीचे खोल के, खुदा बाप तो इतनी बरकत की बारिश बसा, खुदा वैसे चला के बादशाह। खुदा बाप जब खुदा मुकद्दस यूसुफ के टाइम में सारी दुनिया में कहता,
सब लोग परेशान थे खुदावंद, लेकिन मुकद्दस यूसुफ खुदावंद उस वक्त आपने इतनी इज्जत दी, रिस्पेक्ट ऑनर दी खुदावंद कि आपने उन्हें मुल्क मिस्र का हुक्मरान बना दिया खुदावंद। आपने उस खुदावंद भूख अफलास के टाइम में, इतने गुर्बत के टाइम में, परेशानी के टाइम में खुदावंद जलाल के बादशाह आपने मुकद्दस यूसुफ को खुदावंद अपने मुल्क ने खुदावंद अपने कौमों को उसको देने वाला बनाया। खुदा बाप वैसे तो तेरा हमेशा हम सब पर है, हमारे बच्चों पर है। खुदा बाप तो हमें दुनिया को कौमों को देने वाला बना। खुदा बाप तो हमारी सारी बरकत को मल्टीप्लाई करो, मर्ताजी कर खुदा फजल बख्श जलाल के बादशाह के हम हमारे बच्चे अपने बच्चों के साथ नाम चौथी जनरेशन के साथ खुदा खड़े होकर जलाल के बादशाह हम तेरे नाम को ज़रूर चला दे। तो उस बाप खुदा बाप तुम्हारी दुआओं में तफरीयात होती जा सुन कबूल कर, कुछ मांग लेते पा लेते तेरे प्यारे बेटे अपने अपने जी खुदा यीशु मसीह शाफी नासिक नाम से सुन बख्श दे। आमीन आमीन आमीन। God bless you and see you next time. खुदा आपको और आपके बच्चों को बहुत बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।